الرجیم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आजकल के दौर में हर शख्स परेशान है, हर शख्स किसी मुश्किल में पड़ा हुआ है। कहीं बीमारियों का मसला है, कहीं रिज़्क़ का मसला है, कहीं रेंट के देने का मसला है, कहीं उधार चढ़ा हुआ है, उधार नहीं अदा कर सकता, या उधार दिया हुआ है तो वापस नहीं मिलता। मतलब मसाइल ही में हम घिरे हुए रहते हैं। और ये मसाइल जो से शायद हमारी आजमाइश होती है, अल्लाह में हमारी आजमाइश रहती है। और अल्लाह में कहता है बस मुझे पुकारते रहो, सब्र करो, मैं इंशाल्लाह आपके हर मसाइल का हल दूंगा आपको। ये आजकल की मुनासबत से जो बच्चे बेरोज़गार हैं, रिज़्क़ का मसला है, परेशानी है, रिज़्क़ मतलब कि कम है, आमदन कम है, ख़र्चे ज़्यादा हैं, उसके लिए ये मासूमीन से रवायत से ये मैंने अमल बनाया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद का इरशाद है इसमें, और उनके बताए हुए अमल है और उनके फ़र्जंद के बताए हुए अमल है। ये अथेंटिक अमल है, हमारी ज़िंदगी में इसका बहुत ताल्लुक़ है। हमारी ज़िंदगी इसके अमल से हमारे लिए मतलब कि बड़ी आसान होती जाएगी, हमारी मुश्किलात दूर होती जाएगी, हमारी परेशानियाँ दूर होती जाएंगी। परेशानियाँ दूर होती ही अल्लाह के ज़िक्र से हैं, परेशानी दूर होती ही अल्लाह को याद करने से है। हम नमाज़ पढ़ के फ़ारिग हो जाते हैं, नमाज़ पढ़ने के बाद आप तस्बीहात पढ़ें, अल्लाह से फ़रियाद करें, सजदे में जाकर करें। मैं किसी वीडियो में आपको बताऊंगा कि सजदे में मांगने से अल्लाह में कितना जल्दी आपको देता है। अगर किसी को अल्लाह में को नमाजी का कोई चीज़ पसंद है तो उसका सजदा बहुत पसंद है उसको। जब सजदे में जाके वो पूछता है फ़रिश्तों से, बताओ इसके साथ क्या करूं, तो फ़रिश्ता कहते हैं इसको दे दो जो कुछ ये मांग रहा है, और अल्लाह में उसको ज़रूर देता है। सिर्फ सजदे को तूल देना होता है आपने। मैं अपने आइंदा आने वाली वीडियो में बताऊंगा कि आप किस तरह उस सजदे को तूल दें। ये तो मैं चंद मसाइल के हल के लिए आपकी खिदमत में चंद मतलब ये अमल लेकर आया। जो शख्स अपने रोज़गार की वजह से परेशान है और तरक्की रिस्क नहीं उसका हो रहा, कारोबार में नुकसान हो रहा है, आमदन नहीं हो रही, दुकान उसकी चल नहीं रही, दिन ब दिन नीचे होती जा रही है, उसको चाहिए कि वो अपना एक तस्बीह रोज़ाना अव्वल व आखिर 14 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद वो ये एक तस्बीह पढ़ ले, या अल्लाह या रज़ाक हो या बासत हो या वहाब हो। एक तस्बीह पढ़ ले और अल्लाह से अपना दुआ मांगे अल्लाह में। इंशाअल्लाह ये 20 दिन का अमल है, 20 दिन का अमल है। आपने पढ़ना क्या है, या अल्लाह या रज़ाक हो या बासत हो या वहाब हो। ये उन लोगों के लिए जो रिज़्क़ की कमी की वजह से परेशान है, दुकान नहीं चल रही, या मतलब कि उसका कारोबार इतना नहीं बढ़ रहा जितना बढ़ना चाहिए, और ईमानदारी से आप अपने काम पे रहें, ईमानदारी से अपना काम करें, और डेली एक तस्बीह पढ़ लिया करें। मगरिब के बाद पढ़ लें तो ज़्यादा बेहतर है, और ये जुमेरात से ये अमल शुरू करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होता है। 14 दिन का अमल है। अगर इतना सवाब इसके अंदर पढ़ने का, या अल्लाह या रज़ाक को, अल्लाह को आप पढ़ेंगे, अल्लाह का एक अलिफ भी पढ़ेंगे तो आपके 10 नेकियां लिखी जाती हैं। जब आप पूरा अल्लाह का नाम पढ़ेंगे, रज़ाक का पढ़ेंगे, वहाब का पढ़ेंगे, ये अल्लाह के इसमें आज़म ही है ना, तो आप इसका सवाब मिलता रहेगा। आप इसको 20 दिन और 40 दिन भी पढ़ सकते हैं अगर आप देखते हैं कि मेरे लिए बड़ा अच्छा अमल होगा। ये सिर्फ ये कि तरक्की रिज़्क़ के लिए, रोज़गार की बेहतरी के लिए, जिन बच्चों के जॉब नहीं मिले उन जॉबों के लिए है। उसके बाद कुछ ऐसे घराने हैं जिनकी बच्चियों की उम्र गुजरती जा रही है, उनकी उम्र की वजह से उनके बढ़ती जा रही है और उम्र रिश्ते नहीं आ रहे। ऐसी तमाम बच्चियाँ अगर ये ख़ुद अमल कर लें तो बहुत अच्छा है। अगर अमल ख़ुद नहीं कर सकती तो उनके वालिदैन भी ये कर सकते हैं। उसके लिए ये है कि आपने सफ़ेद कागज़ लेने हैं, बड़े बड़े कागज़ ले लें। आपने सफ़ेद कागज़ के ऊपर किस लिखना है 786 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपने 786 बार लिखना है। वो एक दिन में लिख लें, 2 दिन में लिख लें, 1 महीने में लिख लें, या 1 साल में लिख लें। आपने लिखना 786 मरतबा। ज़ेर ज़बर की ज़रूरत नहीं है आपकी, ज़ेर ज़बर ना लगाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसके लिए अगर रेड रंग का आपने मार्कर ले लें, बारीक का भी एक यूनिबॉल पॉइंट मिलता है, वो ले लें तो अच्छा, उसमें ज़्यादा लिखा जाएगा, लेकिन लेना आपने रेड रंग का। जब आपने ये 786 मरतबा लिख लिया तो उसके बाद आपने शीशे की बोतल में तमाम कागज़ डालने। अच्छा, अभी बोतल में डालने से पहले जब आपने तमाम लिख लिया तो इसके एंड में लिखना है
بحکم خدا بچی جس کا نام بنت کا نام شادی جلد ہو، بحکم خدا بچی کا نام اس کے آگے اس کی والدہ کا نام، بنت والدہ کا نام، شادی جلد ہو۔ یہ لکھنے کے بعد آپ نے یہ کاغذ تمام بوتل میں ڈال دینا۔ بوتل میں کاغذ ڈالنے کے بعد آپ نے روئی لینی ہے تھوڑی سی، اس کے اوپر آپ نے عطر لگانا ہے، پرفیوم نہیں لگانی، عطر لگانا ہے۔ عطر لگا کے وہ جو مطلب کہ روئی ہے نا وہ بھی آپ نے بوتل میں ڈالنی ہے، اور بوتل کا ڈھکن بند کر کے بچی کی جس بچی کے لیے آپ نے کیا وہ اپنی الماری میں رکھ لے۔ اگر الماری نہیں ہے گھر میں تو بکسے میں رکھ لے۔ اگر بکسے میں بھی رکھنا مشکل پیش آ رہا ہے تو کسی جگہ پہ اونچی جگہ پہ رکھ دے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بس اس کے بعد اللہ کے سے دعا مانگتے رہے، اللہ جیسی مطلب کہ اس کی مطلب کہ اللہ میں جتنی جلد ہو سکے اس کی شادی کر دیں گے اور اس کی مشکل کو دور فرما دیں گے۔ بڑا اتھینٹک عمل ہے، میں نے اپنی لائف میں بہت سو کو یہ دیا اور انہوں نے میرا شکریہ ادا کیا کہ آپ نے یہ عمل مجھے بتایا، اور میں نے بھی کہیں سے استادوں سے سنا تھا۔ تو یہ آپ عمل شادی شدہ لوگ کر سکتے ہیں اس کو، اور اسی لیے یہ محبت کے لیے ہے یہ عمل۔ یہ اپنا جمعرات سے عمل، یہ بھی جمعرات سے شروع کرنا ہے۔ بیوی کے ساتھ محبت کرنی ہے، بچوں کے ساتھ، والدین کے ساتھ، عزیز و اقارب کے ساتھ، کوئی بندے ناراض ہو گئے ان کے ساتھ، مطلب یہ محبت کے لیے عمل ہے۔ یہ آپ 21 دن یہ عمل کر سکتے ہیں، اور یہ بعد نماز عشاء آپ نے 3 تسبیح پڑھنی ہے۔ اس کو اول آخر آپ نے چند بار درود پڑھنا اور 3 تسبیح آپ نے پڑھنی ہے، یا ودود ہو، یا رؤوف ہو، یا رحیم ہو۔ اور اس کو مطلب کہ آپ نے اس کو ورد میں اپنے شروع کر لینا، اور اگر جس کے لیے آپ پڑھ رہے ہیں اگر وہ نزدیک نہیں ہے تو آپ اس کی فوٹو کے اوپر بھی یہ دم کر سکتے ہیں، پڑھ کے نا یہ اپنا 3 تسبیح آپ نے پڑھی ہے اور 3 تسبیح پڑھ کے آپ فوٹو پہ دم کر سکتے ہیں۔ اگر فوٹو نہیں ہے تو پھر اللہ میں سے دعا مانگ لیں کہ یہی ہے کہ اگر فوٹو ہے تو اس کا فوٹو کے اوپر پڑھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کسی سے بھی کسی کی محبت حاصل کرنے کے لیے یہ آپ عمل کر سکتے ہیں۔ اگر افسر آپ سے ناراض ہے اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں، یا کوئی اور لوگ آپ سے ناراض ہیں اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ محبت کے لیے، آپ کی مطلب کہ عزت کے لیے یہ عمل ہے، یہ آپ جمعرات سے کر سکتے ہیں، اور بعد نماز عشاء کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اسی طرح ایک تسبیح اور ہے، یہ 40 دن کی تسبیح ہے۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ٹکتا، ہماری آمدن کم ہے، خرچہ زیادہ ہوتا ہے، یہ میں نے جب یہ وظیفہ شروع کیا تھا آج سے 20 سال پہلے کیا تھا، اور آج بھی میں اس عمل کو کرتا ہوں۔ وہ اس لیے کرتا ہوں کہ اس سے مجھے نقصان نہیں ہے، مجھے فائدہ ہے۔ اس کے 2 فائدے ہیں جو امام نے بتایا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی محمد و آل محمد نے فرمایا کہ جو بندہ یہ تسبیح پڑھے گا، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، جو یہ تسبیح پڑھے گا، ایک تو یہ کہ اس کی جیب پیسے سے خالی نہیں ہوگی، اور دوسرے یہ ہے کہ یہ اس کا ثواب جو ہے نا اس کے ساتھ قبر میں جائے گا، وہ اس کو تنہا نہیں چھوڑے گا۔ اس کا ثواب جس طرح یہ باریوں کا ثواب ساتھ جاتا ہے نا، اسی طرح سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کا ثواب بھی آپ کے ساتھ قبر میں جاتا ہے۔ ہمارے ہم مر جائیں گے، ہمارے ساتھ اس کا ثواب بھی جائے گا، ہماری قبر نورانی ہو جائے گی۔ تو اس لیے اس تسبیح کو پڑھنے سے ایک تو یہ ہے کہ آپ کی قبر منور رہے گی، اس کا ثواب ہوگا، آپ کو تکلیف نہیں ہوگی، آپ کے گناہوں کو اللہ میں معاف فرمائے گا۔ دوسرے یہ کہ دنیا میں آپ کی جیب پیسے سے خالی نہیں ہوگی، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں کہ یہ پڑھ لیا ہم نے عیش کر لی، اللہ کے احکام کی پابندی بھی کرنی ہے، نماز بھی کرنی ہے، جھوٹ نہیں بولنا، ہیرا پھیری نہیں کرنا، رشوت نہیں لینی، نہیں تو وہ جو رشوت کے لیے پیسے نا وہ بیماریوں میں لگ جاتے ہیں، کسی فضول چیزوں میں لگ جاتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں ہماری جیب گرم ہو رہی، آپ کی جیب گرم نہیں ہوتی، حرام چیزوں سے کوئی علاج نہیں ہے آپ کا، تو وہ کہیں نہ کہیں آپ کے لگتے رہتے ہیں۔ اگر اللہ سے آپ نے صحیح معنی میں رزق لینا جو برکت ہی برکت ہو، اس کے لیے آپ نے یہ سارے برے کام چھوڑنے ہوتے ہیں، اللہ کی طرح رجوع کرنے کے لیے آپ اس کو یہ کر لیں۔ اور دوسری یہ ہے کہ چلتے پھرتے آپ نے استغفر اللہ ربی توب والا پڑھنا ہے، آپ پڑھتے رہیں گے، چلتے چلے جائیں استغفر اللہ ربی توب والا، استغفر اللہ ربی توب والا۔ عربی نہیں پڑھ سکتے، اللہ میں میرے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ میں میرے گناہوں کو معاف، اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگنی ہے تاکہ آپ کے گناہ معاف ہوتے رہیں اور آپ کو اللہ میں
رزق دیتا رہے، آپ کی آمدن میں اضافہ کرتا رہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند ہے، اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور اس کو سبسکرائب کیجیے۔